बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आले रसूल का अदब करने का इनाम और उसकी फजीलत बयान करेंगे कि आले रसूल का अदब करने का कितना मुकाम और मर्तबा है। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह जिक्र करते हैं, आप फरमाते हैं कि बलख में एक सैयदजादा था, उसका इंतकाल हो जाता है। उसकी बीवी, 4 बेटियां हैं और उन्हें बलख में खतरा होता है, अपनी इज्जत का खतरा होता है दुश्मनों से। वो बलख से हिजरत करके समरकंद में आ जाते हैं। जब समरकंद में आते हैं, ना कोई जानने वाला है, ना घर है, ना खाने पीने के लिए कुछ है, ना पहनने के लिए कपड़े हैं। तो जब इतना सफर करके समरकंद पहुंचते हैं, समरकंद के लोगों से वो सैयदा पूछती है, कहती है कि यहाँ कोई रईस है जो मेरी मदद कर सके। तो किसी ने कहा फलां रईस है, मुसलमान है और उसके पास, उसकी हवेली में लोगों का हुजूम रहता है, लोग उसके पास आते हैं, वो बहुत ज्यादा खैरात करता है, बहुत बड़ा सखी है, आप उसके पास पहुंच जाएं। वो सैयदा पहुंचती है रईस के पास, जो कि अपने आप को मुसलमान कहता है। तो पहुंचती है, कहते मैं सैयदा हूँ, बलख से आई हूँ, मेरा खामद फौत हो गया, मेरी 4 बच्चियां हैं मेरे साथ है, खाने पीने के लिए कुछ नहीं, रहने के लिए कुछ नहीं है, हिजरत करके वहां से आए। अपना सारा माजरा सुनाती है और साथ में कहती है कि मैं आले रसूल से हूँ, सैयदा हूँ, मेरी छोटी बच्चियां हैं साथ मेरे, तो मुझे रहने के लिए जगह दो, खाने के लिए कुछ दो। तो वो सनद मांगता है, वो गवाही मांगता है कि आपके पास कुछ है, शहादत है, गवाही है जो आप बयान करें कि इसमें सच्ची है, इसके लिए कोई गवाही पेश करो। वहां से निकल जाती है मायूस होकर कि कुछ नहीं मिला, गवाही अब कोई जानता नहीं है, किसको गवाह बना के सामने रखे। वहां से चलती है, पूछती है कोई और सखी है, बताया जाता है एक और है, लेकिन वो मजूसी है, आतिश परस्त है, आग की पूजा करने वाला, मुसलमान नहीं है। मुसलमान के दर पे गई थी, उसने ठुकरा दिया, मजूसी के पास चली गई, जाके कहती है कि मैं नबी की आल से हूँ। वो था तो काफिर, लेकिन उसने कहा कि इंसान है, कहा कि भूखी हूँ, मेरी बच्चियां भी साथ हैं, भूखी हूँ, हिजरत करके बलख से आई हूँ, यहाँ कोई जानने वाला नहीं है, मेरा कोई कमाने वाला नहीं है, सैयदा हूँ। तो वो अपने घर वाली को कहता है, अपनी मुलाजिमों को भी कहता है, इसका ख्याल रखो, रहने के लिए जगह भी दे देता है, कमा भी दे देता है और खाने के लिए भी दे देता है और कपड़े भी दे दिए जाते हैं। वो एहतराम करता है मेहमानों का। और सैयदा ने सोचा कि मैं जितने दिन रहूंगी, चलो ठीक है, उसके बाद कोई और ठिकाना ढूंढ लूंगी। अब रात होती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो उस रईस की, मुसलमान रईस की ख्वाब में आते हैं और वो देखता क्या है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवाए हमद के नीचे हैं, वहाँ मुसलमानों का हजूम है, शिफात कर रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आबे कौसर पिला रहे हैं। वो आगे बढ़ता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मैयत में आना चाहता है, हुजूर उससे एराज कर लेते हैं, तवज्जो हटा लेते हैं, दूसरी मरतबा हटा लेते हैं। वो कहता है, अर्ज करता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तो मुसलमान हूँ, वो मजूसी है, उसको आपने अपने पास बिठाया है, मुझसे क्यों एराज कर रहे हैं। हुजूर ने फरमाया तुम मुसलमान है, कहने लगा हाँ मुसलमान। कहा कोई गवाही पेश करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उससे कहा अकिमुल बय्यिनता इंदी अन्नका अल मुस्लिम, कहा कि तू मुसलमान है ना, अकिमुल बय्यिनता, कोई गवाही बयान करो, गवाही पेश करो। अब वो ऐसे शर्म से सर झुकाता है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते, उसका ख्वाब है, आपने फरमाया कि मेरी बेटी एक आपके पास आई थी, तो तूने उसके सैयद होने पे उससे सनद मांगी थी, गवाही मांगी थी, अब तू भी गवाही पेश कर। और वो कसर भी देख लेता है, मजूसी को भी देख लेता है, मजूसी के महल को भी देख लेता है। अब अभी सुबह नहीं हुई, रात का ख्वाब है, निकलता है वहां से और मजूसी के दर पे पहुंच जाता है, दरवाजे पे दस्तक देता है, कहने लगता है मुलाजमों से, मैंने उससे मजूसी से मुलाकात करनी है। मजूसी आता है बाहर, कहता मेरे कुछ मेहमान आपके पास से मुझे वापस कर दो। मजूसी कहता है मैं तो नहीं वापस करूंगा, बजिद हो जाता है, कहता है कि मैं जो है आपको 1000 दिनार भी दूंगा, मुझे वापस कर दो। मजूसी कहता है वल्लाही वला मियति अल्फ दिनार, कहा कि अगर तू मुझे 1000 क्या 1,00,000 दिनार भी देगा ना, वल्लाही, कहने लगा कि अल्लाह की कसम है, वला मियति अल्फ दिनार, अगर तू मुझे 1,00,000 दिनार भी देगा फिर भी मैं तुझे ये मेहमान वापस नहीं करूंगा। फिर मजूसी ने कहा कि जो ख्वाब तूने देखा है मैंने भी देखा है। कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आए थे,
کہا کہ مجھے انہوں نے قصر کی بشارت دی تھی اور ساتھ میں یہ بھی کہا تھا، حضور نے کہا تھا حاضل قصر لکا ولی اہلکا بما فعلتا مع العلویتی وانتم من اہل الجنتی، حضور نے کہا یہ محل آپ کے لیے اور آپ کے اہل خانہ کے لیے ہے، اس لیے کہ تم نے سیدہ کا ادب کیا، احترام کیا، رہنے کے لیے گھر دیا، کیونکہ بے سہارا تھی، مسافر تھی، اس کا کوئی سہارا نہیں تھا، تو اس کا سہارا بنا، تو تیرے لیے یہ محل ہے اس کے بدلے میں۔ اور کہا کہ اور وَأَنْتُمْ اہل الجنت، اور تم جنتی بھی ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا اٹھتے ہی میں نے سیدہ سے کلمہ پڑھا، میں مسلمان ہو گیا، اور کہا وہ بشارت اب دیکھ کے آیا ہے، میں نے تجھے تیرے مہمان واپس نہیں کرنے، اب وہ میرے مہمان ہیں۔ دیکھو اس نے سیدہ کا ادب کیا، احترام کیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کا اگر ادب کریں گے، ان کو خوش رکھیں گے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں گے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی آل ہے وہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے چلی ہے۔ اولاد آپ کی نرینہ اولاد جو ہے بچپن میں فوت ہو جاتی ہے، تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کا نسل چلتا ہے۔ تو حضرت فاطمہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما فاطمہ بدعۃ منی، فرمایا کہ بے شک فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ فرمایا کہ یسرنی، جس نے حضرت فاطمہ کو خوش کیا، ما یسرھا یسرنی، جس نے حضرت فاطمہ کو خوش کیا، کہا اس نے مجھے خوش کر دیا۔ جب حضرت فاطمہ کی آل سے پیار کریں گے تو سیدہ خوش ہوں گی، سیدہ خوش ہوں گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوں گے۔ جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی اس سے رب راضی، جس سے رب راضی اس کی دنیا بھی سمر گئی، اس کی آخرت بھی بن گئی۔ دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں اہل بیت کا سچا پیار عطا فرمائے۔ کچھ لوگ یزیدیوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں، دیکھو یزید نے اہل بیت کے ساتھ ظلم کیا تھا، اور ایسا ظلم کبھی کسی نے نہیں کیا جیسا ظلم اس نے اہل بیت کے ساتھ کیا، اور کیسے لاشوں کی بے حرمتی کی گئی، رلایا گیا، ان کے اوپر گھوڑے چلائے گئے، 3 دن تک بے غور و کفن ان شہیدوں کی میتیں کربلا کے میدان میں پڑی رہیں۔ پھر بھی ہم یزید کا ساتھ دیں گے تو پھر دیکھو ہم کس کا، باطل کا ساتھ دیں گے تو ہمارا بھی حشر یزید کے ساتھ ہوگا۔ اگر ہم اہل بیت کا ساتھ دیں گے، ان کی بات کریں گے، اہل بیت کی محبت کی بات کریں گے۔ لوگ کہتے ہیں نا معاذ اللہ، کچھ لوگ ایسے ہیں یزید کی ہمیں کہتے ہیں شہزادوں کی جنگ، نہیں نہیں، یہ حق باطل کی جنگ تھی۔ اگر حق جو ہے وہ آدم علیہ السلام بن کے آتے ہیں، باطل شیطان بن کے آیا، شیطان کے مقابلے میں حق حضرت آدم علیہ السلام کی صورت میں سامنے آیا۔ باطل اگر نمرود کی صورت میں آتا ہے تو حق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صورت میں سامنے آ جاتا ہے۔ باطل اگر فرعون کی صورت میں آتا ہے تو حق موسیٰ علیہ السلام بن کے سامنے آ جاتا ہے۔ دیکھو باطل ابو جہل، ابو لہب بن کے آیا تو حق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن کے آیا۔ تو اسی طرح باطل یزید بن کے آیا تھا تو حق جو ہے وہ امام حسین بن کے آیا ہے۔ ہمارا ایمان ہے امام حسین حق پر تھے، جب حق پر تھے تو پھر ہم حق کا ساتھ دیں گے، باطل کا ساتھ نہیں دیں گے۔ یزید جو ہے وہ اس پر لوگ کہتے ہیں لعنت نہیں، وہ اس پر تو لعنت بے شمار خود ہی برسیں گی، کیونکہ اس نے جو اہل بیت اطہار کے ساتھ سلوک کیا ہے وہ ہے ہی سلوک جو ہے وہ لعنت والا، وہ تو لعنت کا مستحق ٹھہرے گا کہ اس نے اہل بیت کے ساتھ جو ہے کس طرح سلوک کیا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اہل بیت کا قرب عطا فرمائے، ان کی مائیت میں جگہ عطا فرمائے۔